पेश कर कि आज जिस आइनी पैकेज ने पूरे मुल्क की आवाम को इज़्तिराब का शिकार किया हुआ था, उस आइनी पैकेज को जो आइनी तरामीम 15 तारीख को जॉइंट हाउस में पास करवाने की भोंडी हरकत की गई थी, उसको हमने चैलेंज किया और आज पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और उनके साथ वकार साहब, उनकी डीबी ने आज ये केस की हेयरिंग की। हमारा इसमें कंटेंशन ये था कि आइनी तरामीम के लिए जब तक दोनों हाउसेस कंप्लीट ना हों, मीनिंग देयर बाय कि उनका इलेक्शन ना हुआ हो, आर्टिकल 239 के तहत कंप्लीट हाउस ही आइनी तरामीम को मंजूर कर सकता है या रिजेक्ट कर सकता है। आज हालात ये हैं कि केपीके में सेनेट का इलेक्शन नहीं करवाया गया, रिज़र्व सीट्स का सुप्रीम कोर्ट का फैसला इम्प्लीमेंट नहीं किया गया, जिसकी वजह से नेशनल असेंबली भी इनकम्प्लीट है और सेनेट भी, जो कि फेडरेशन की अलामत है, वो भी अनकम्प्लीट है। इसके साथ साथ दो चीज़ों पे सवाल था अदालत का कि आप ये बताएं कि आइनी तरामीम अभी मंजूर नहीं हुई तो पिटीशन कैसे मेंटेनेबल है। इसके ऊपर मैंने अदालत को मुतमईन किया कि ये आइनी तरामीम का जो पैकेज है, वो पैकेज जिस तरह से लाया गया और जिस तरह से पेश किया गया, उससे एक पैरेलल जुडिशल निज़ाम बनाने की कोशिश की गई है। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स को इन्होंने कर्टेल करने की कोशिश की है। इन आइनी तरामीम के ज़रिए एक पैरेलल निज़ामे इंसाफ लाने की कोशिश की है। इसी तरह से मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल को लेजिटिमाइज़ करने की कोशिश की गई है। ये जो 51 से ज़्यादा तरामीम इसके अंदर रखी गई थी, वो आम लेजिस्लेशन की जब तरीक़ाकार है वो आर्टिकल 70 में दिया गया है और उसमें कहीं नहीं लिखा कि टोटल मेंबर ऑफ द हाउस। इस आइनी तरामीम के आर्टिकल 239 में लिखा गया है कि जब तक मुकम्मल हाउस नहीं होगा तब तक कोई आइनी तरामीम पेश ही नहीं की जा सकती, क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है हमारी आर्टिकल 2A की निगेशन है और ये स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन तब्दील करने की कोशिश की जा रही है, जिसके ऊपर अदालत ने अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान और एडवोकेट जनरल केपीके को 27A का नोटिस कर दिया है। और मेरी इस्तदाद ये भी थी कि इनको आप रिस्ट्रेन करें कि ऐसी कोई आइनी तरामीम उस वक्त तक पेश ना करें जब तक ये हाउस कंप्लीट नहीं है। तो इसके ऊपर अदालत ने कहा कि आइनी तरामीम को चैलेंज किया जा रहा है, तो वी आर सिटिंग हेयर एंड वी आर थिंकिंग कि हम इसमें लार्जर बेंच बना दें। ये वो चीज़ थी कि जब अब केस अदालत में मौजूद है, फेडरेशन को नोटिस हो चुका है, केपीके की गवर्नमेंट को और इसकी असेंबली को नोटिस हो चुका है 27A का, जो कि एडिशनल अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल ने उन नोटिस को एक्सेप्ट कर लिया है। तो एक्सपेक्ट यही किया जाता है कि जब अदालतों में इश्यूज़ आ जाएं तो कोई ऐसी आइनी तरमीम या कोई ऐसी तरमीम जो किसी लॉ में भी करने की कोशिश की जा रही हो, तो वो नहीं की जा सकती।
میں دوبارہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اپنے تمام اس ملک کی عوام کو کہ جنہوں نے ان آئینی ترامیم کے خلاف بھرپور احتجاج کیے، اور ساتھ ساتھ میں نے ہمیشہ ایک بات کی ہے کہ بار ایسوسیشنز، بار کونسلز آر دا ریئل اسٹیک ہولڈرز آف دس کنٹری۔ جب بھی کوئی آئین پہ شب خون مارا گیا تو کبھی ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن پنڈی نے اس میں پٹیشن فائل کی، کبھی سپریم کورٹ بار ایسوسیشن نے پٹیشن فائل کی، اور کبھی سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشنز نے یہ چیلنج دیا، اور ان پہ جتنی ججمنٹس آئی ہیں ان پہ ریلائے کرتے ہوئے آج میں ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن پشاور کو سیلوٹ پیش کرتا ہوں کہ جو اس میں پٹیشنر بنی اور اس پٹیشن میں پٹیشنر بن کے اس ملک کے لوگوں کے بنیادی حقوق کے تحفظ کے لیے آگے بڑھے، اور ہماری توقع ہے کہ انشاءاللہ العزیز یہ آزاد منش ججز ہمیشہ سے آزادی کے ساتھ فیصلے دیتے ہیں۔ اس ملک کی تقدیر کو بدلنے کے لیے، اس ملک میں آئین کی بالادستی کے لیے اس جوڈیشری نے بڑھ کے اس ملک کا ساتھ دیا ہے، اور آج ہم توقع رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ العزیز اگر لارجر بینچ بھی بنتا ہے، اگر یہی ڈی بی سنتی ہے تو یہ کیس ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہوگی، اور اس کے اوپر میں نے جو پچھلی نظائر ہیں سپریم کورٹس کی اور باقی کورٹس کی، وہ ہم نے پیش کی ہیں، جن کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے عدالت نے نوٹس کیے ہیں۔ دیکھیں، خیبر پختونخوا کی سینٹ کا الیکشن نہیں کروایا گیا۔ ہم نے اس ہائی کورٹ کی چوائس اس لیے کی کہ یہ ہاؤس فیڈریٹنگ یونٹ کا حصہ ہے۔ اس کے پی کے سینیٹرز کی غیر موجودگی میں، جو کہ ول آف دا پیپل کے ریپرزینٹیٹیوز ہیں، اس کے بغیر یہ آئینی ترمیم نہیں کی جا سکتی، لہذا کیونکہ افیکٹڈ یہ صوبہ ہو رہا ہے زیادہ، اس لیے ہم نے یہ پٹیشن پشاور ہائی کورٹ میں فائل کی ہے۔ اب میں اس کے ساتھ ایک اور ایڈ کر دوں کہ قاضی انور صاحب ہمارے بزرگ ہیں، ہمیشہ رول آف لاء کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے ہمیشہ، دیکھیں میرے سینئر ہیں، میں نے پچھلی دفعہ بھی یہ کہا تھا کہ قاضی انور صاحب آپ میرے ساتھ ہوں گے تو میں نے کیس آگے کرنا ہے۔ یہ بالکل اسی طرح سے ہے، ہم اپنے بزرگوں کا احترام کرتے ہیں، اور قاضی صاحب ہمارے بزرگ ہیں، انہوں نے میرے ساتھ ایز اے کو کونسل جو ہے، بڑے ہونے کے ناطے یہ میرے ساتھ کونسل ہیں۔ تھینک یو، شکریہ ادا کرتا ہوں۔